बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ऐसा एक शर्मनाक वाक़या नज़र से गुज़रा है जिसे सुनकर और जिसके बारे में जानकर बड़ी ही तकलीफ़ हुई है। और ये वाक़या जो है ये लाहौर से है और लाहौर में ये एक शख्स है और इस शख्स ने ना रिश्तों का पास किया, ना इंसानियत देखी। और इसने अपनी बीवी जिसने इसको 5 बच्चे दिए, अपनी बीवी जिसने इसके साथ वफ़ा की, वो बीवी जिसके बारे में ये अपने गुनाहों के बाद भी कहता था कि मेरी बीवी बहुत अच्छी औरत थी, उस बीवी को छोड़ा किसके लिए, ये सुनकर आप परेशान हो जाएंगे। बेसिकली ये जो शख्स है, इसकी बीवी की जो भाई है, यानी कि इस शख्स का जो साला है, ये लड़की जो है उसकी बेटी थी, यानी कि एक तरह से रिश्ते में इस शख्स की भांजी थी, इसकी बीवी की भांजी थी, इसकी भांजी थी। शमीम उसका नाम था। अब होता क्या है कि शमीम का इनके घर आना जाना होता है। जब आना जाना होता है तो इनकी दोस्ती हो जाती है। ना शमीम रिश्तों का पास रखती है, ना ये शख्स जो है रिश्तों का पास रखता है। इसकी बीवी जो है अपने शौहर के साथ बड़ी वफ़ादार थी, उसने अपने शौहर का बड़ा ख्याल रखा, अपने घर को बड़ा संभाल के रखा। 5 इसके बच्चे थे। और ये औरत जो है, इसने देखा कि इसका शौहर जो है ये शमीम के आने पे बहुत ज़्यादा खुश रहना शुरू हो जाता था। जब शमीम आती थी तो घर से कई घंटे गायब हो जाता था। जब वो गायब होता था तो साथ में शमीम भी गायब हो जाती थी, जिस चीज़ ने इसकी बीवी को शक में डाला। पहले तो उसने सोचा कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, ये मेरे भाई की बेटी है और जो मेरे भाई की बेटी है वो तो ऐसा नहीं कर सकती, मेरी अपनी भांजी तो ऐसा नहीं कर सकती। लेकिन उसकी ही भांजी ने उसके ही घर पर नकब डाला। लेकिन वो लड़की खुद एक सही लड़की नहीं थी। उसने न सिर्फ ये कि इस शख्स के साथ दोस्ती की, बल्कि साथ ही साथ में वो और लड़कों के साथ भी दोस्तियाँ रखी हुई थी। बड़ी शर्मिंदगी होती है कभी कभी इस तरह के वाक़यात बयान करते हुए, लेकिन ये वाक़यात हमारे सराउंडिंग में हो रहे हैं क्योंकि इससे जुड़ा हुआ एक और खौफनाक वाक़या है। क्योंकि इस शख्स के गुनाहों की सज़ा इसके बच्चों ने भुगती, इस कदर खौफनाक सज़ा भुगती कि मैं कहती हूँ कि खुदा ऐसा दिन किसी माँ पर न लाए। वो माँ जो सच्ची थी, जो हक़ पर थी, जो वफ़ादार थी, उसे अपने बच्चों का क्या दुख देखना पड़ा और इस शख्स ने इसके बच्चों का क्यों ये दुख दिखाया। अच्छा, ये शख्स बताता है कि ये शमीम बीबी जो है ये हमारे घर 7-8 दिन आकर रही, मेरे साथ रिक्शे में जाया करती थी और इसने मेरे साथ गलत ताल्लुकात बनाए। उसके बाद ये कहता है कि जो रक्षा था वो लेकर मैं काम पे निकलता था तो ये भी दूसरे दरवाजे से निकल कर बाहर आ जाती थी, जहाँ से मेरी बीवी को हम पर शक हुआ कि जब भी मैं घर से निकलता हूँ तो शमीम भी घर से निकल जाती है और उसके बाद हम दोनों गायब हो जाते थे। मेरी बीवी जो है नाराज़ होकर मैके चली गई और जब वो मैके चली गई उससे पहले शमीम को मैं भेज चुका था क्योंकि मेरी बीवी नाराज़ थी। लेकिन जब मेरी बीवी नाराज़ होकर मैके चली गई तो मैंने शमीम को दोबारा से बुला लिया। उसके बाद वो ये कहता है कि मुझे पता लगा कि शमीम की तो दोस्तियाँ और जगहों पर भी हैं। उसने कहा कि जब मैंने शमीम को टोका तो उसने मुझे कहा कि मैं तुम्हारे बारे में सबको बता दूँगी। तो वो कहता है मैं थोड़ा डर गया। वो कहता है कि मेरा घर बड़ा अच्छा चल रहा था, मेरी बीवी बहुत अच्छी थी, लेकिन जब शमीम हमारी ज़िंदगी में आई तो हमारे ताल्लुकात ख़राब हो गए और मेरी बीवी जो है वो मुझे छोड़कर चली गई। उसके बाद वो कहता है कि जब ये मामला पंचायत में आया, पंचायत बिठाई गई तो मेरी बीवी के जो मामू हैं वो आए, मेरी बीवी के मामू आए और मामले को सुलझाने के लिए उन्होंने कोशिश की। उनको भी सब पता चल चुका था कि ये किस तरह के ताल्लुक़ में है, यानी कि इसी की बीवी के भाई के बेटी के साथ इसका ताल्लुक़ चल रहा है। ये बात जो है सबको मालूम थी। वो कहता है कि पंचायत में जो कुछ भी होता रहा मैं खामोशी से सुनता रहा। फिर उसके बाद वो कहता है कि मेरा साला मेरी बीवी को लेकर चला गया, मैंने रोकने की भी कोशिश की। अच्छा, ये वो साला नहीं था जिसकी बेटी के साथ इसका ताल्लुक़ चल रहा था। अच्छा, उसके बाद वो कहता है कि पंचायत में बड़ा हंगामा हुआ, सारी बातें भी खुली, शरीकों को सब कुछ पता भी लगा। फिर उन्होंने फ़ैसला किया कि ये लड़की जो है उसके भाई ले जाए और बच्चे जो हैं वो बाप रखे। वो कहता है कि हमने बच्चे लेने की कोशिश की लेकिन उसके वालिद ने बच्चे हमसे ले लिए। ये कहना है मामू का। मामू कहता है कि हम बच्चे लेना चाहते थे लेकिन बच्चे वालिद ने ले लिए। लेकिन यहाँ पर ये झूठ है क्योंकि जो अभी बातें सामने खुल कर आ रही हैं उसमें यही है कि जो इसका मामू था वो भी ये चाहता था कि हमारी बहन जो है वो आज़ाद हो जाए और वो 5 बच्चों का कहाँ बोझ उठाएगी। तो उन्होंने ख़ुद पंचायत के इस फैसले की हमायत की थी। लेकिन बाद में जब ये सानेहा बच्चों के साथ पेश आया तो फिर उन्होंने कहा कि हम तो चाहते थे कि बच्चे अब हम रखें। अब एक तरह से वो अपने जुल्म के ऊपर पर्दा डालने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए, लड़ाई होती है माँ बाप की, लड़ाई होती है मियाँ बीवी की, भुगतते हैं बच्चे। माँ बाप अलग होते हैं, बच्चे रुल जाते हैं, कभी माँ के पास कभी बाप के पास। माँ बाप की जब लड़ाई होती है, मियाँ बीवी की जब लड़ाई होती है तो बच्चे सफ़र करते हैं।
میں یہ نہیں کہتی کہ انسان کی اپنی زندگی نہیں ہوتی، انسان کو اپنی زندگی کے فیصلے کرنے چاہیے، کبھی کبھی جو تعلقات ہوتے ہیں بڑے تلخ ہو جاتے ہیں، لیکن پھر بھی مارجن رکھنا چاہیے، جہاں پہ اولاد ہو، اولاد کی بہتری کے لیے کچھ ایسے فیصلے کر لینے چاہیے کہ چلیں اگر آپ مل کر نہیں رہ سکتے تو الگ رہ کر بچوں کی ویلفیئر کے لیے کچھ فیصلے کر لیں۔ ماں بچوں کو لے جاتی، باپ ان کو سپورٹ کرتا، ان کو پیسے دیتا یا جو بھی کرتا، پنچایت یہ بھی تو فیصلہ کر سکتی تھی کہ ماں بچوں کو لے جائے، لیکن باپ جو ہے بچوں کو فائنینشلی سپورٹ کرے، لیکن ایسا فیصلہ کیا ہی نہیں کیا۔ ایک ایسا فیصلہ کیا گیا جو کہ اس شخص کے لیے بڑا خلاف توقع تھا، وہ رکشہ چلاتا تھا، نوکری دیہڑی پہ جاتا تھا، اس کو کہاں 5 بچے ایک دم سنبھالنے پڑ گئے جو پہلے اس کی بیوی سنبھالا کرتی تھی۔ اچھا، اب بچوں کا جو والد ہے وہ کہتا ہے کہ اس کے بھائی اپنی بہن کو لے گئے اور بچے وہیں چھوڑ گئے، اسے اپنے بچوں کا خیال نہیں تھا۔ وہ یہ کہتا ہے کہ میری بیوی کو، وہ کہتا ہے کہ وہ بچے اپنے نہیں لے کر گئی، جب وہ گئی تو میرا چھوٹا بچہ روتا رہا لیکن وہ چلی گئی، پھر میری بیٹی نے اسے اٹھایا اپنے بھائی کو۔ یعنی کہ آپ سوچ نہیں سکتے کہ آخری وقت ان بچوں کا کیسا تھا۔ اب ہوتا کیا ہے، وہ کہتا ہے کہ میری شادی کو 18 سال ہو گئے، معاملات سب ٹھیک تھے، کوئی مسئلہ نہیں، جب سے شمیم آئی 15 سے 20 دن میں سب کچھ خراب ہو گیا۔ وہ کہتا ہے کہ میں نے اپنے بچے لیے اور دسمبر کی شام نہر پر لے گیا، نہر پر لے جا کر اس نے پہلے اپنے بچوں کو کھانا کھلایا، کھانا کھلانے کے بعد اس نے اپنے بچوں کے کپڑے اتارے، کپڑے اتارنے کے بعد چھوٹے بچوں کے، ان بچوں کو ایک ایک کر کے نہر میں پھینک دیا۔ بڑے 2 بچوں نے جب باپ کو یہ حرکت کرتے دیکھا تو انہوں نے اپنے چھوٹے بھائی کے پیچھے چھلانگ لگائی اور وہ بھی اسی طرح سے ڈوب گئے۔ اب یہ دیکھیں کہ وہ کیا بتاتا ہے، دل پھٹ جاتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ میرے بچے، میں اپنے بچوں سے پیار تو کرتا تھا لیکن میں ان کو سنبھال نہیں سکتا تھا۔ بیوی کہتی ہے کہ میرے بچوں کو میرا شوہر مارا کرتا تھا، مجھے بھی مارا کرتا تھا، میری بھانجی کو لے کر آیا اور اس کی شادی کہیں آگے کروانا چاہتا تھا۔ وہ کہتی ہے کہ میں نے اپنی بھانجی سے نہیں پوچھا کچھ بھی، مجھے پوچھنے ہی نہیں دیتا تھا۔ اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ ابھی تو ایک رات کے لیے میں نے بچے اس کے پاس چھوڑے تھے اور اس نے ایک ہی رات میں میرے سارے بچے مار دیے۔ 3 بچوں کو اس نے تڑپا تڑپا کر مارا۔ 2 بچوں نے جو بڑے تھے وہ اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کو بچانے کے لیے چھلانگ لگایا، وہ بھی مر گئے۔ دراصل اس نے پہلے اپنے بچوں کو اکٹھا کیا، وہاں پہ اکٹھا کرنے کے بعد اس نے ان کو اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلا کے، ان کو کپڑے اتار کے، 3 بچوں کو جن میں ایک بہن بھی شامل تھی، وہ بہن جس نے رونے پر اپنے بھائی کو گود میں لیا تھا، جب اس شخص نے ان 3 بچوں کو دسمبر کی سردی میں، آپ سوچئے کہ کہاں انسان پانی میں پاؤں ڈالنے کا بھی نہیں سوچتا، اسے 3 بچوں کو پانی میں پھینکا تو 2 بڑے بھائی جو ہیں وہ تڑپ اٹھے۔ یہ ایک باپ نہیں تڑپا لیکن وہ 2 بھائی تڑپ اٹھے اور انہوں نے اپنے بہن بھائیوں کے پیچھے ان کو بچانے کے لیے پانی میں ٹھنڈے میں چھلانگ لگا دی، اور اس کے بعد یہ سب کے سب جاں بحق ہو گئے۔ ایک ہی رات میں وہ عورت جو ہے، جو صاحب اولاد تھی، 5 بچوں کی ماں تھی، 4 بیٹے اور 1 بیٹی کی ماں تھی، وہ بالکل بے اولاد ہو گئی۔ بڑی تکلیف کی کہانی ہے۔ ایک انسان اپنی چاہت میں، اپنی محبت میں، اپنے آپ کو خوش کرنے کے لیے کہاں کہاں تک چلا جاتا ہے، میں حیران ہوتی ہوں۔ مجھے تو ایسے لگتا ہے کہ جب آپ ماں باپ بن جاتے ہیں تو آپ کی اپنی زندگی ختم ہو جاتی ہے اور آپ کی اولاد کی زندگی شروع ہو جاتی ہے۔ اب ایک اور زندگی ہوتی ہے جس نے بہاریں دیکھنی ہے، زندگی دیکھنی ہے، انجوائے کرنا ہے، دنیا کو سمجھنا ہے۔ آپ نے دیکھ لیا، مجھے ایسے لگتا ہے، شاید لوگ اس طرح سوچتے ہوں، تو پتہ نہیں کون سا سنگ دل باپ تھا، اور پتہ نہیں کہاں کوئی لوگ ہوتے ہیں کہ ساری زندگی تڑپتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں، اللہ ان کو اولاد نہیں دیتا، اس کی مرضی ہے، اور کہاں جن کو اللہ اتنا نوازتا ہے، 4 بیٹے 1 بیٹی، اور سیکنڈ کے اندر اس نے اپنا پورا کنبہ جو ہے دریا برد کر دیا۔ اور ایک ماں جو ہے ایک ہی دن میں وہ روتی ہے، چیختی ہے، کہتی ہے کہ میں نے اپنے بچے دیے تھے، یہ تو صرف 1 دن تھا، شاید سبق سکھانے کے لیے دیتے۔ عام طور پہ عورتیں کیا کرتی ہیں کہ جب شوہر جو ہے راہ راست سے بھٹک جاتے ہیں تو ان کو مزہ چکھانے کے لیے بھی کئی دفعہ بچے ان کے حوالے کر دیتی ہیں، تو ان کے لیے سبق ہے کہ اس طرح نہ کیجیے گا، کوئی پتہ نہیں کس جیسا کوئی خپتی شخص ہو اور ایک ہی رات میں آپ کی ساری دنیا اجڑ جائے۔ اللہ تعالیٰ اس ماں کو صبر دے۔ بچے جو ہیں وہ تو یقیناً جنت الفردوس میں معصوم ہے، اور ایسے لوگوں کو ہدایت دے اور اس شخص کو عبرتناک سزا ملے۔ مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔